हमारा सब्जेक्ट आज जोग्राफी हम पढ़ रहे हैं। आज क्लास 7th टॉपिक हमारा होगा इन्वायरमेंट और इन्वायरमेंट। आफ्टर द लॉन्ग वैकेशन व्हेन रवि स्टार्टेड गोइंग टू स्कूल अगेन, बहुत छुट्टियों के बाद, महीना भर छुट्टियाँ, 2 महीना भर छुट्टियों के बाद जब रवि स्कूल चला गया जाता है, वो नोटिस करता है कि जो दैट द ओनली प्ले ग्राउंड नेक्स्ट टू हिज स्कूल वाज डग अप, जो उधर वहाँ प्ले ग्राउंड था उसको वहाँ खुदाई हो गई थी। पीपल सेड दैट ए ह्यूज बिल्डिंग विद मनी फ्लैट्स विल बी कंस्ट्रक्टेड देयर। लोगों ने, जब उसने लोगों से पूछा ये डग अप क्यों हुआ ये ग्राउंड, प्ले ग्राउंड, तो लोगों ने कहा यहाँ बड़े फ्लैट्स बन रहे हैं, बिल्डिंग बन रही है जिसमें बड़े बड़े फ्लैट्स होंगे। रवि वाज ऑलमोस्ट इन टीयर्स, रवि ऐसा लग रहा था कि वो रो रहा, मतलब रोने लगा। When he realized that the big playground with its soft grass, marigolds and butterflies is gone forever, तो उसने वो सोचने लगा जो इधर सॉफ्ट ग्रास होता था, घास होता था, मैरीगोल्ड्स फूल को कहते हैं, मैरीगोल्ड्स फूल को कहते हैं, फूलों को, एंड बटरफ्लाइज और बटरफ्लाइज, तो ये हमेशा के लिए चली जाएंगी, तो यहाँ कुछ नहीं रहेगा जब यहाँ बड़ी बिल्डिंग बनेगी। तो ये रो रहा था रवि। ही शेयर्ड हिज फीलिंग्स विद हिज क्लासमेट्स, उसने ये फीलिंग्स अपने क्लासमेट्स के साथ, जो उसके सहपाठी थे, उनके साथ शेयर की, उनको बताया कि यहाँ बड़ी बिल्डिंग बनने वाली है। इन द असेंबली द प्रिंसिपल टू सैडली ऑब्जर्व्ड सी हाउ अ एनवायरनमेंट इज चेंजिंग। असेंबली जब हो रही थी तो प्रिंसिपल ने सैडली ऑब्जर्व कहा, देखो हमारा जो माहौल है ये कैसे चेंज हो रहा है दिन ब दिन। इन द क्लास रवि आस्क्ड हिज टीचर व्हाट इज एनवायरनमेंट। जब रवि क्लास पहुंचा तो उसने टीचर से कहा व्हाट इज एनवायरनमेंट। सी यूर सराउंडिंग्स सेड द टीचर, अपनी सराउंडिंग्स को देखो, टीचर ने कहा। रवि थॉट अलाउड, दैट मीन्स द स्कूल बिल्डिंग, टेबल्स, चेयर्स इन द क्लासरूम, इवन दैट ओपन फील्ड, द रोड, द गार्बेज, माई फ्रेंड्स, ऑल आर पार्ट्स ऑफ एनवायरनमेंट। यस सेड द टीचर, उसने कहा हाँ सही, बट वेट, सम ऑब्जेक्ट्स आर क्रिएटेड बाई नेचर, फॉर एग्जाम्पल, टीचर ने कहा कुछ चीज़ें गॉड क्रिएटेड है, फॉर एग्जाम्पल माउंटेन्स, पहाड़, रिवर्स, दरिया, ट्रीज, एनिमल्स, अदर्स आर मेड बाई पीपल, बाकी चीज़ें दूसरे लोगों ने बनाई है, फॉर एग्जाम्पल रोड्स, कार्स, क्लोथ्स, बुक्स। नाउ वर्क इन पेयर्स, मेक ए लिस्ट विद योर क्लासमेट सिटिंग नेक्स्ट टू यू ऑफ द क्रिएशंस ऑफ नेचर एंड बाय ह्यूमन। अब एक क्लास में जुट हो जाइए, जो मैन मेड चीज़ है वो एक लिस्ट में उनको एक साइड रखिए, और जो गॉड क्रिएटेड है उनको एक साइड रखिए। इन्वायरमेंट इज़ अवर बेसिक लाइफ सपोर्ट सिस्टम, इट प्रोवाइड द एयर वी ब्रेथ। जो माहौल है, जो इन्वायरमेंट है, ये हमको बेसिक सपोर्ट करता है। इसमें हवा है, हम अच्छी हवा पीते हैं जिससे हम जिंदा रह सकते हैं, पानी पीने को पानी है, साफ पानी है, पीते हैं, खाना खाते हैं और ज़मीन पे रहते हैं, एंड लैंड वायर वी लिव। हाउ डू ह्यूमन बींग्स मॉडिफाई दिस नेचुरल इन्वायरमेंट, कैसे कैसे ह्यूमन बींग्स ने इसमें चेंज लाई, मॉडिफाई किया, तर्क किया, इसको चेंज लाई। द कार फ्यूम्स पोल्यूट द एयर, जब साइंस ने कार बनाई, जहाज़ बनाया, रेल गाड़ियाँ बनाई, तो जो ये धुआं निकला इनमें से, तो इससे जो हमारा ये माहौल है, ये इन्वायरमेंट है, ये पोल्यूट हो गया, जो हवा है वो गंदा हो गया। द कार फ्यूम्स, what is collected in a pot, food is served in vessels and land is used to build factories। बड़ी बड़ी बिल्डिंग के बनी है ज़मीन पे, फैक्ट्री से जो चिमनी से धुआं निकला उससे भी खराबी हो गई। ह्यूमन बींग्स मेक कार्स, मिल्स, फैक्ट्रीज एंड मैन्युफैक्चर कंटेनर्स। जो ह्यूमन बींग्स हैं उन्होंने कारें बनाई, मिल्स बनाई, फैक्ट्रीज बनाई और कंटेनर। दिस इज़ हाउ ह्यूमन बींग्स मॉडिफाई नेचुरल इन्वायरमेंट। जब इंसान ने चीज़ें बनाना शुरू कर दिया इस दुनिया में, तो मॉडिफिकेशन हो गई, तो उससे हमारा जो ये इन्वायरमेंट है पोल्यूट होने लगा। रवि, परमजीत, जैसी, मुस्तफ़ा, आशा, वी आर ऑल एक्साइटेड अबाउट मेकिंग द लिस्ट वाइज और इन्वायरमेंट चेंजिंग। आजकल इकबाल, इट इज़ ऑल बिकॉज ऑफ हर नीड्स, दे आर इंक्रीजिंग डे बाई डे। जो हमारी ज़रूरतें हैं,
یہ دن بہ دن بڑھ رہی ہے، جس سے یہ ڈسٹرکشن ہم ہو رہی ہے. پاپولیشن بڑھ رہی ہے، پاپولیشن ایکسپلوژن ہو رہا ہے، تو اس کے لیے مکان بنانا ہے. تو جو فیملیز میں ایک فیملی میں ایک گھر میں ایک مکان میں 10 ممبر رہتے ہیں، تو اب رہنا مشکل ہو جاتا ہے. تو دوسرا مکان کے لیے اب کھیت میں ہی تو لینڈ چاہیے دوسرا مکان بنانے کے لیے. تو اس سے تو پولوشن کس سے ہوا؟ اب ہم دریا پہ نہانے جاتے ہیں، صابن کا استعمال کر وہ پانی اسی میں جاتا ہے. مویشی یا اینیملز کو ہم ادھر ہی نہلاتے ہیں، کپڑے دھوتے ہیں دریا پہ، جس سے پانی خراب ہو گیا. انوانٹیڈ ریکلیس کٹنگ آف ٹریز ہو رہی ہے دن بہ دن، پیڑ کاٹے جا رہے ہیں. جہاں ایک پیڑ کاٹنا تھا وہاں 10 پیڑ کاٹ رہے ہیں. تو اس سے گلوبل وارمنگ ہو گئی. آج پتہ نہیں لگتا کب بارش ہوگی، آج یہ بھی پتہ نہیں لگتا کب برف ہوگی، آج یہ نہیں پتہ لگتا کب دھوپ ہوگی. آج دھوپ ہے تو کل پتہ نہیں بارش ہوگی، کیا پتہ برف پڑ جائے. تو یہ سارا ماحول چینج ہو گیا. یہ سب انسان کی دین ہے، یہ سب انسان نے کیا. تو اسی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے. From the above conversation, you understand that the place, people, things, and nature that surround any living or organism is called environment. اب آپ نے کنورسیشن سنی، جو جگہ جہاں لوگ چیزیں نیچر سے سراؤنڈ متعلق رکھتی ہو، لیونگ یا نان لیونگ تھنگس ہو، اس کو ہم انوائرمنٹ کہتے ہیں. جہاں لیونگ تھنگس بھی ہو نان لیونگ تھنگس بھی ہو، اس کو انوائرمنٹ کہتے ہیں. انٹریکشن combination of natural and human made phenomena, while the natural environment refers to both biotic and abiotic exists on the earth. Biotic factors, biotic or abiotic conditions جہاں human environment reveals the activities, creations and interactions among human beings. Natural environment کیا ہے؟ Land, water, air, plants and animals comprise the natural environment. اگر ہم نیچرل انوائرمنٹ کی بات کرتے ہیں، اس میں لینڈ آتا ہے، واٹر آتا ہے، ایئر آتا ہے، پلانٹس اور اینیملس جو نیچرل انوائرمنٹ بناتے ہیں. You are familiar with the meaning of lithosphere. ہمیں پتہ ہے lithosphere کیا ہے، hydrosphere کیا ہے، ایٹماسفیئر کیا ہے، and biosphere کیا ہے. From your previous class, let us learn some more facts about these domains. Word origin: environment. French word environner. Environner meaning neighborhood. بیٹا مجھے امید ہے یہ ٹاپک آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اس کو اپنے گھر میں 1-2 بار ریڈ کیجیے گا تاکہ یہ پورا آپ کو سمجھ آ جائے. بیٹا آپ کو پتہ ہے آج جو یہ مہاماری پھیلی ہوئی، یہ بیماری، یہ ڈیزیز جو ہے، اس کو ہم کورونا وائرس کہتے ہیں. اس کا جو رجحان ہے بڑھ گیا ہے، اس کا سیکنڈ فیز کہہ سکتے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ اپنے گھروں میں رہنا ہے، بھیڑ بھاڑ علاقے میں نہیں جانا ہے. جہاں بھیڑ ہو، لوگ زیادہ جمع ہو، اسمبل ہوئے ہو، تو کراؤڈ ہو، وہاں نہیں جانا ہے. مارکیٹ پلیس پہ نہیں جانا ہے. بوائل واٹر پینا ہے. گھر میں ہی رہنا ہے. ابھی اسکول بند ہے تو ہم جو آن لائن آف لائن موڈ ہے، تو اس کے میڈیم سے ہم آپ کو سارے یہ جو بھی ہم یہ آپ کو کلاس دیں گے تو آن لائن موڈ رہے گا یا آف لائن موڈ رہے گا تو آپ تک پہنچائیں گے. بس آپ کو خالی گھر میں پڑھنا ہے، واٹس ایپ دیکھنا ہے، آن لائن کلاس یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہو، تو جس سے آپ کو سمجھ آ جائے، کلیئر ہو جائے کانسیپٹس آپ کے. یہ آلٹرنیٹیو ہے ہمارے پاس، اور کوئی آلٹرنیٹیو نہیں ہے. اسکول تو بند ہے، ابھی آپ کو محنت کرنی ہے گھروں میں. تو اور اللہ سے دعا کرنا کہ اس بیماری سے ہم مکت ہو جائے، یہ بیماری ختم ہو جائے. تو ہم یہی دعا کر سکتے ہیں، اپنے رب سے مانگ سکتے ہیں کہ ہم کو نجات دلا اس بیماری سے، ہم کو بچاؤ اس بیماری سے، اس بیماری کو ختم کرو. بس اب ایک ہی سہارا ہے اللہ کا. ڈاکٹر، حکیم سب فیل ہو گئے کورونا وائرس کے آگے. اب ہمیں آل مائٹی اللہ ہی بچا سکتا ہے اس بیماری سے. ہمیں دعا کرنی ہے، اللہ سے ہمیں مانگنا ہے اس بیماری سے ہمیں بچائے. تو انہی الفاظوں کے ساتھ میں آپ سے آج وداع لیتا ہوں پیارے بچوں. اللہ آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے. اللہ حافظ.